मौलूद मुक़द्दस हयात अक़दस और फ़ाते अजल खुदाम यसू अलमसीह के नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, हर सुबह मैं अपने बेटे को स्टॉप तक छोड़ के आता हूँ ताकि वहाँ से वो उसके जो कॉलेज की बस आए और वहाँ से वो अपने कॉलेज जा सके। जब मैं ऐसा कर रहा होता हूँ तो इसी टाइम पे मैं देखता हूँ कि बहुत सारे पिक एंड ड्रॉप वाले आते हैं जो बच्चों को लेते हैं और फिर उन्हें स्कूल ड्रॉप करते हैं। अब हम दोनों बज़ाहिर जो है वो एक ही काम कर रहे हैं। मेरा काम भी ये होता है कि मैं इसके कॉलेज तक पहुंचाऊं और इसी तरह पिक एंड ड्रॉप वाले जो है वो भी बच्चों को स्कूल या कॉलेज या यहाँ भी बच्चों ने पढ़ना होता है वहाँ छोड़ के आते हैं। लेकिन हम दोनों का जो काम है बज़ाहिर एक होने के बावजूद उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है, क्योंकि हम दोनों का यानी मेरा और पिक एंड ड्रॉप वालों का मकसद अलग है। वो ये काम करते हैं ताकि वो कुछ पैसे कमा सकें और मैं ये सब कुछ करता हूं ताकि मेरे बच्चे जो है वो कामयाब हो सकें। अगर आप शुरू से इन वीडियोस को देख रहे हैं तो आपने नोटिस किया होगा कि हमने अभी तक जो 31 वीडियोस बनाई है, 31 वीडियोस बनाई हैं, उनमें अगरचे हमने मुख्तलिफ टॉपिक्स कवर किए, लेकिन बुनियादी तौर पर ये 4 टाइटल्स हैं खुदा के जिन पर मैंने बात की। वो ये है कि वो बाप है, वो चरवाहा है, वो बादशाह है और फिर वो शौहर है। आज सुबह जो पहली चीज जिस पर मैं जोर देना चाहता हूं वो ये है कि इस बात को समझ लीजिए। इस पूरे महीने में जो मेरा मकसद था सब कुछ बताने का वो ये था कि खुदा का हमारे साथ ताल्लुक कारोबारी नहीं है, बल्कि ये एक दिल का रिश्ता है कि जैसे एक बाप होने के नाते मैं या दीगर वालिदैन जो कुछ करते हैं वो इसको एक जिम्मेदारी समझ के करते हैं। चूंकि हम वो माँ बाप है और ये उनका काम है कि वो बच्चों को कामयाब करवाएं, चाहे उसके लिए वो जो भी करते हैं, उन्हें कॉलेज पहुंचाना हो, उनकी ट्यूशन फी पे करनी हो, उनके लिए सारे दीगर इंतजाम करने हो, तो मकसद एक है कि वो कामयाब हो सके। अब जब आप ये बात समझ आते हैं तो फिर आप इस बात को भी समझ पाएंगे कि मसीहों के नजदीक जो कुछ भी वो करते हैं खुदावन के लिए वो भी कोई मजदूरी नहीं है, वो भी कोई मजबूरी नहीं है, बल्कि वो एक शुक्रगुजारी है या फिर आप कहें कि वो बाहमी जिम्मेदारी है जो वो पूरा करते हैं। इसकी मिसाल मैं फिर से इसी रिश्ते से देना चाहता हूं। अब जब इन वीडियोस की मैंने रिकॉर्डिंग शुरू की तो शुरू में अगर आपको याद हो कि एक जो ट्यून चलती थी, पीछे पीछे जो म्यूजिक होता था वो अर्नस्ट मल्क साहब का होता था। उनके गीत था एक तड़के में तेनू ढूंढा, उसका म्यूजिक था। लेकिन 2-3 वीडियोस के बाद YouTube वालों का मैसेज आ गया कि आप ये यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कॉपीराइटेड है, और फिर मुझे वो म्यूजिक चेंज करना पड़ा। तो मेरा जो बड़ा बेटा है वो चूंकि म्यूजिक को थोड़ा बहुत जानता है, वो सीख रहा है, तो उससे मैंने कहा कि बेटा आप कोई ट्यून बनाओ और अभी आप जो म्यूजिक सुनते हैं ये उसी का बनाया हुआ है। और फिर इसी तरह से मैंने इन वीडियोस की एडिटिंग के लिए भी एक भाई से कहा था, लेकिन वो बहुत मसरूफ थे और उनके लिए मुश्किल हो रहा था कि वो ये सब कुछ कर सकें क्योंकि क्रिसमस डेज भी थे। तो फिर मैंने अपने छोटे बेटे से कहा कि बेटे अगर आप इसे कर सकते हो तो देखो, और उसने कुछ YouTube वीडियो से इसको सीखा और फिर उसने इसकी एडिटिंग करना शुरू कर दी। अब अगर मैं दूसरे भाई से काम करवाता जिसका मैंने जिक्र किया तो उन्हें मैंने पे करना था, लेकिन जब मेरा बेटा ये सब कुछ कर रहा था तो उसको मैंने कुछ पे नहीं किया, ना ही उसको कोई ऐसी तलब थी कि मैं उसे पे करता। क्यों? क्योंकि मेरा जो कुछ है वो उनका है और जो कुछ वो करते हैं इस घर में वो ये समझ कर कि ये उनका घर है। दूसरा पहलू जो है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ना सिर्फ खुदा ही हमारे लिए सब कुछ जो करता है एक जिम्मेदारी के तौर पे करता है, बल्कि जवाब में मसीही भी जो कुछ भी करते हैं, जिनको हम नेक काम कहते हैं या जो कुछ भी किया जाता है, वो ये समझ के नहीं कि ये हमारी कोई मजदूरी है, इसलिए नहीं कि हम कुछ कमाएंगे, क्योंकि जो कुछ खुदावन के पास है वो पहले ही हमें दे चुका है और वो पहले ही हमारा है। और बाइबल मुकद्दस कहती है कि जिसने बेटा ही देने से दरेक ना किया वो बाकी सब कुछ क्यों ना देगा। मेरे अजीजों, इस फर्क को समझना बहुत लाजम है कि आप इसको बाकी मज़हब के साथ जो है मिक्सअप ना करें। बज़ाहिर लगेगा कि जो मसीही रसूमात है, जो मसीही काम है, तो वो बज़ाहिर मिलते जुलते हैं, लेकिन इनमें फर्क होगा।
اس میں بہت فرق ہے. بہت سارے جو مذاہب ہے اس میں جب لوگ نیک کام کرتے ہیں تو وہ کچھ کمانے کے لیے کرتے ہیں, ان کے نزدیک یہ ایک طرح کی مزدوری ہے. لیکن ہم لوگ جو ہے کچھ کمانے کے لیے نہیں کر رہے ہیں, بلکہ ہم یہ سوچ کر کہ یہ ہمارے گھر کا کام ہے, یہ ہمارے باپ کا کام ہے, اور ہم اپنے باپ کے لیے جیتے ہیں, ہم اس کی عزت کے لیے جیتے ہیں. اور اسی لیے یہ بات انتہائی ضروری ہے, چونکہ جب ہم یہ سوچ کے نیک کام کریں گے یا کچھ رسومات ادا کریں گے تو ہم مسیحت کا مرکزی نقطہ جو ہے اسے کھو دیں گے. اور اس کی ایک مثال صرف دینا چاہتا ہوں, اگرچہ کہ کل سے ہم دیگر بہت سارے پہلوؤں پر غور کریں گے, لیکن ایک مثال کے ساتھ میں اس جو بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں. اپنی شاید یہ بات بعض خادمین سے سنی ہوگی کہ اگر آپ خدا کو دیں گے تو خدا آپ کو دے گا. میرا خیال ہے کہ یہ خدا کی توہین ہے, چونکہ اگر خدا باپ ہے تو وہ اس لیے نہیں دیتا کہ ہم نے اسے کچھ دیا ہے. جب خدا نے بنی اسرائیل میں آفرنگز کا نظام قائم کیا تو ذرا سنیے کہ خدا کیا توقع کرتا ہے, کہ اس کا رویہ کیا ہونا چاہیے, اور کیا سوچ کر یہ ہدیہ جات جو ہیں وہ خدا کے حضور میں لائے جانے چاہیے. استثنا اس کا 26 باب اور اس کی 4 آیت سے کچھ یوں لکھا ہے, تب کاہن تیرے ہاتھ سے اس ٹوکرے کو لے کر خداوند تیرے خدا کے مذبح کے آگے رکھے. پھر تو خداوند اپنے خدا کے حضور یوں کہنا کہ میرا باپ ایک آرامی تھا جو مرنے پر تھا, وہ مصر میں جا کر وہاں رہا اور اس کے لوگ تھوڑے سے تھے, اور وہیں وہ ایک بڑی اور زوراور اور کثیر التعداد قوم بن گیا. پھر مصریوں نے ہم سے برا سلوک کیا اور ہم کو دکھ دیا اور ہم سے سخت خدمت لی. اور خداوند قوی ہاتھ اور بلند بازو سے بڑی ہیبت اور نشانوں اور معجزوں کے ساتھ ہم کو مصر سے نکال آیا, اور ہم کو اس جگہ لا کر اس نے یہ ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دیا. سو اب اے خداوند دیکھ, جو زمین تو نے مجھ کو دی ہے اس کا پہلا پھل میں تیرے پاس لے آیا ہوں. سو یہ ایک دعا ہوتی تھی جو انہوں نے کرنا ہوتی تھی, کہ جب وہ ہدیہ جات لائیں تو وہ کہیں کہ خداوند جو کچھ ہمارے پاس ہے یہ تیرا دیا ہوا ہے, اور تو نے جو کچھ دیا یہ تعظیم کے طور پر ہم تجھے کچھ دے رہے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اپنے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر. لیکن یہ کوئی کاروبار نہیں ہے, بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم شکر گزاری کا اظہار کر رہے ہیں. یہ کچھ ایسے ہی ہے کہ جب ماں باپ بزرگ ہو جائیں اور بچے یہ سوچ کر ان کی خدمت کریں کہ ہم یہاں تک جب پہنچے ہیں تو ان کی وجہ سے, انہوں نے اپنی ساری جوانی اپنا سارا وقت ہمیں دیا اور ہم یہاں تک پہنچے, اور اب جو کچھ ہم ان کے لیے کر سکتے ہیں وہ کریں. تو یہ والا رویہ ہے, یہ اصل وہ رویہ ہے جو خدا ہم سے چاہتا ہے. سو میرے عزیزو, بائبل کا خدا ہمارے ساتھ کوئی کاروبار نہیں کرتا ہے, نہ ہی وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ کوئی کاروبار کریں, بلکہ اس کا ہمارے ساتھ دل کا رشتہ ہے. اور اسی طرح سے وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی دل کا رشتہ ہی اس کے ساتھ رکھیں. تو جو کچھ بھی ہم خداوند کے لیے کرتے ہیں اسے ہم ایک مجبوری یا مزدوری سمجھ کے نہ کریں, بلکہ اس کو ایک ذمہ داری اور شکر گزاری سمجھ کر کریں. یہی اصل میں مسیحت کا دل ہے, اور جب ہم ایسا کریں گے تو یہی حقیقی برکت کا باعث بنے گا. آج کے لیے میری دعا ہے کہ آپ کا دن بہت اچھا گزرے. تھنک ببلیکلی, live purposefully, have a very good day.